बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों। वॉइस फ्रॉम शिकागो से फ़रीद ख़ान की आवाज़ आप तक। आज मैं सिर्फ दो टॉपिक पे छोटी छोटी सी बात करना चाहूँगा। एक ख़बर यह है कि जिसकी कोई ज़्यादा सर्कुलेशन आपको नहीं नज़र आ रही होगी, वो ख़बर है मुराद अली शाह साहब सिंध के वज़ीर आला के स्क्रीन से आउट होने की। और सुना है कि उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जरदारी साहब को दे के वो जो ना मुल्क से बाहर फ़रार हो गए, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ कई केसेस करप्शन के वो खुलने वाले हैं। और जिसमें सबसे बड़ा केस तो जो है ना वो कराची सर्कुलर रेलवे वाला, जिसपे सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस गुलजार ने उनके ख़िलाफ़ कंडेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस हुआ है, और जिसमें उन्होंने एप्लीकेशन भी जमा कराई कि जी मेरे को पार्डन दिया जाए और ये किया जाए। लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट कोई उसके अच्छे मूड में नहीं है, क्योंकि उनकी हरकतें। और दूसरा ये उनको उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट में शायद एक और केस भी चल रहा है, और गवर्नमेंट भी उससे, इमरान खान की गवर्नमेंट बहुत सख्त नाराज़ है उनसे। वो है गंदम का मसला। आपने भी पिछले दिनों एक न्यूज़ सुनी होगी कि जो गंदम का थैला है जो पंजाब में है वो कोई 860 रुपये का है, और पंजाब पाकिस्तान सिंध में जो है वो 1500 रुपये का कुछ का। उसकी वजह सिर्फ ये है कि ये जो मुराद अली शाह साहब हैं, ये जो जरदारी एंड फैमिली है, इन्होंने टोटल बदमाशी अपने सिंधियों के साथ कर रखी है। लेकिन सिंधी वो बुटारा बुटो, उसका नाम उसको कुछ पता ही नहीं है गरीब को कि ये है क्या ड्रामा, ये कर क्या रहा है। इसके अपने गांव में अभी मैंने वीडियो देखी थी, एक बेचारे ने बनाई थी, एक सिंधी रिपोर्टर था, उसने जो ही इनका गांव है जो दादू से 20-25 माइल के किलोमीटर पर है, वो उस गांव के अंदर गंदम पड़ी सड़ रही है। बारिश हो गई तो उसमें कीड़े पड़ गए उसके अंदर का। तो करते ये है कि ये देते नहीं है आवाम को, बेचते नहीं है आवाम को गंदम, उसको ये जलाते सड़ाते भूखे मारने हैं उनको। तो ये इनका काम यही है कि आवाम भूखी रहेगी तो इनके पास आके हाथ जोड़ेगी, साईं वो खपे भूख लगी है मेरे को, कुछ दो खाने के लिए। तो ये इनकी जहनियत जो है ना, इनकी जहनियत नहीं तब्दील हो सकती कभी भी। और इनकी जहनियत सिर्फ उसी वक्त तब्दील होगी जब इसमें से ज़मींदारी सिस्टम, सरमायादाराना निज़ाम निकाला जाएगा इसमें से। इनको जो कि कायदे आज़म का प्लान था, या जो नेहरू ने इनके अपने इंडियंस के साथ किया कि 25 एकड़ से ज़्यादा की ज़मीन किसी ज़मींदार के पास नहीं होनी चाहिए, वो जब तक निज़ाम नहीं आएगा उस मुल्क के अंदर, ये आवाम गरीबी रहेगी, रुलती रहेगी, और उसको पता ही नहीं है कि क्या है। और ये एक एक बिरयानी की प्लेट के ऊपर और 300-300 रुपये के ऊपर जो ना नारे लगाते रहेंगे, नवाज़ शरीफ जिंदाबाद, जरदारी जिंदाबाद, भुट्टो जिंदाबाद, भुट्टो जिंदा है, समझे ना, ये ऐसे नारे लगाते रहेंगे। तो न्यूज़ ये है कि जनाब आला वज़ीर आला सिंध गायब है स्क्रीन से पिछले कई दिनों से, और जो ना वो फ़रार हो गए, रिज़ाइन इस्तीफ़ा दे गए। तो ऑल्टरनेट के लिए भी सुना है कि नासिर हुसैन शाह और आगा सिराज दुरानी और फरियाल तालपुर के नामों पे गौर हो रहा है। तो अब उस सूबे की बदकिस्मती होगी अगर नासिर हुसैन शाह वज़ीर आला बनेगा। लेकिन नासिर हुसैन शाह के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि जरदारी साहब उसके, क्योंकि वो वही होगा जो कि जरदारी साहब की तो ना हिरस ख़त्म हो रही है, ना हविस ख़त्म हो रही है पैसे की, तो ना ख़त्म होगी उनकी मरने तक उनके, तो वो पूरा करेगा, उनको देगा। हाँ, आगा सिराज दुरानी का ये है कि थोड़ा सा डिफरेंट आदमी है, पीर पगाड़ा का दामाद है, वो मरहूम पीर पगाड़ा का, बड़े पीर साहब का। तो वो ये कि थोड़ा डिफरेंट आदमी है, लेकिन है वो भी करप्ट, कोई भी शराबी करप्ट लोग हैं सारे के सारे, इसमें कोई शक नहीं है। तो लेकिन बहरहाल देखें किसके नाम पे कुरान निकलता है। लेकिन हालात कोई तब्दील होने की तरफ नहीं जा रहे, ना सिंध में ना फेडरल गवर्नमेंट के अंदर। गवर्नेंस का तो हाल आपको सबको पता है। प्राइम मिनिस्टर साहब को उन्होंने 2 साल से इतना पॉलिटिक्स में, जुलूसों में, जलसों में, हंगामों में उसको इतना उन्होंने कन्फाइंड करके रखा हुआ है फ़ौज को और उसको, कि वो कहीं निकल ही नहीं पा रहा। हाँ, इंटरनल काम हो रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को खुद को और उसके वज़ीरों को निकलना चाहिए, रोड पर आना चाहिए, शहरों में जाना चाहिए, मीटिंग्स करनी चाहिए, DC उसको एक्टिव करना चाहिए, उनको कुछ सज़ाएं दे, रोड पे सज़ाएं दे, उनको सबके सामने सज़ा दे, तो जाके बात बनेगा। उसके ख़िलाफ़ मुकदमे बनाए, सुप्रीम कोर्ट को भेजे, हाई कोर्ट को, कुछ को टर्मिनेट करे,
تب تو جا کے کچھ نظر آئے گا کہ آپ کچھ کر رہے ہیں. اور دوسری طرف ایز یوزول مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف جیسا ہی کورٹ نے ریفرنسز بھیجے ہیں ان کو، کوئی 26 کوسچنس بھیجے ان کو کہ اس کے جواب دیے، جس میں انہوں نے شور کوٹ کی زمینوں کے حوالے سے بات کی ہے، اور نوشیرہ کے اندر زمینوں کے حوالے سے بات کی ہے، یا ڈی آئی خان کے اندر اس کے سوال کیے ہیں، اور کہ جی آپ نے یہ جو پیسے لیے ہیں اس پہ آپ نے دکانیں بنا کے کرائے پہ چڑھا دیے، آپ نے لاکھوں ایکڑ گورنمنٹ کی زمین، جو کہ ان کو شاید کوئی 100-200 ایکڑ زمین دی گورنمنٹ نے نواز شریف صاحب نے کہ جی مدرسہ بنائے، تو انہوں نے اس کے آگے کوئی 1000-20,000 ایکڑ زمین پہ قبضہ کر کے وہاں پہ دکانیں بنا دی ہیں، پلازے بنا دیے، اور اس کا کرایہ لاکھوں روپے پر منتھ ان کو مل رہا ہے، جس پہ گورنمنٹ نے ان کو وہ زمینیں بھی واپس واگزار کر لی ہیں، اور کوئی 15 کروڑ روپے کا جرمانہ کیا ان کے بھائی کے اوپر اور ان کے بیٹے پہ. اسی طریقے سے دوسرے علاقوں میں بھی ہے. اور پلس آپ کو ان دھرنوں کے حوالے سے آپ کو پتہ چلا ہوگا بیچ میں کہ کچھ گورنمنٹس اور کچھ ملک جو ہے ان کو ڈونیشن دے رہے ہیں، اور ڈونیشن کے نام پہ انہوں نے چندہ لیا ہے اس کے سپورٹ کے لیے، اس کی بھی انہوں نے ڈیٹیلز سب ایجنسیز کے پاس تو ساری رپورٹس ہیں. اب وہ جیسے ہی ان سے مانگ لیے تو یہ پریشان ہو گئے، بھاگتے پھر رہے ہیں ادھر سے ادھر. اور جو پارٹی کا بیان ہے، میرے خیال سے اس پارٹی کے اندر مجھے جو ایک آدمی صرف اچھا لگتا ہے وہ حافظ حسین احمد، باقی سارے چور بدماش ہیں، سارے جتنے بھی. کسی صاحب نے بڑی اچھی بات کی مولانا طارق جمیل سے یا کسی مولوی صاحب سے کہ جی وہ جو ہے نا سارے مولوی چور ہیں، سارے داڑھی والے چور ہیں. تو ان صاحب نے کہا کہ نہیں، سارے داڑھی والے چور نہیں ہیں، چوروں نے داڑیاں رکھ لی ہیں. تو یہ اللہ معاف کرے گی ان لوگوں میں سے. اور اب جو ہے نا یہ اپنی جیسے ہی ان کے خلاف بات آتی ہے، کوئی ان کے خلاف کوئی انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے، یہ دینی مدارس کے خلاف، جی دینی مدارس کے خلاف استعماری قوتیں جو ہے نا ہمارے خلاف ہے، اور جو ہے نا یہ تو اس لیے جو ہے نا نیب ہمارے خلاف وہ کر رہا ہے، اور نیب ہمارا کچھ نہیں کر سکتا ہے. کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ بدماشی ہے، ہماری بدماشی ہے، ہم عوام کو پبلک کو روڈوں پہ لائیں. لیکن اب روڈوں میں پبلک کوئی نہیں آئے گی، پبلک سمجھدار ہے، سب سمجھتی ہے تمہارے جعلی ہتھ کنڈے، جعلی جو آپ کا اس کا نتیجہ ابھی آپ نے دیکھ لیا. عوام آپ کے ساتھ لاہور کے جلسے میں آپ کو نظر آ گیا، آپ کے پاس 4,000 آدمی بھی نہیں ملے آپ کو جلسے میں لانے کے لیے. مولانا صاحب اب آپ بھول جائیے اپنی لے کے جماعت کو اور اپنی بدماشی کو حکومت کے خلاف. یہ حکومت انشاءاللہ العزیز یہ سال یہ بھی ٹرم پورا کرے گی، اور اگلے 5 سال بھی 2028 تک بھی یہی گورنمنٹ رہے گی، اور یہ آرمی بھی رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ، اور یہی ISI کے لوگ بھی رہیں گے. نہ نواز شریف ان کا کچھ بگاڑ سکے گا، اور نہ ہی جو ہے نا مولانا فضل الرحمان صاحب ان کا کچھ بگاڑ سکیں گے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کریں، دوستوں رشتہ داروں کو فارورڈ کریں، اور اس کو لائک کریں. ہاں میری ویڈیو پہ کچھ کمنٹس سمجھ میں آئے تو کمنٹس کریں، بتائیں دوستوں رشتہ داروں کو کہ میری کمنٹس، اور مجھے بھی اس کو انفارمیشن دیں کمنٹس کے اندر. تو جب تک کے لیے وائس فرام شکاگو سے فرید خان کو اللہ حافظ.